नाज़रीन, इमरान खान ने बिल्कुल ठीक कहा था कि अगर इन्हें इस सियासत से हटाया गया तो वो मजीद खतरनाक होकर मैदान में उतरेंगे, और इनकी ये बात सच भी हो गई है, जिसका अंदाजा न सिर्फ PDM को हो गया बल्कि एस्टेब्लिशमेंट, ब्यूरोक्रेट्स और नई मिलिट्री क़यादत भी इस बात को भांप गई है। इमरान खान को मुल्क की सियासत से हटाकर मुल्क के साथ नाइंसाफी की गई और PDM को मुसल्लत करके इससे भी बड़ा ब्लंडर किया गया, क्योंकि शहबाज शरीफ सिर्फ एक सूबे की वजारत तो संभाल सकते हैं लेकिन पूरे मुल्क को लेकर चलने की ना अहलियत रखते हैं और ना इस्तात। वीडियो में बताया जाएगा कि क्या आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान के दरमियान मुलाकातों की राह हमवार हो गई है। क्या शहबाज शरीफ नया आर्मी चीफ तैनात करके पछता रहे हैं? मरियम नवाज को नून लीग में अहम तरीन जिम्मेदारी क्यों सौंपी गई है? शेख रशीद ने आम इंतखाबात से मुतालिक क्या बड़ा दावा कर दिया है? क्या आम इंतखाबात का फैसला कौमी सलामती कमेटी के इजलास में किया गया? आगे चलकर इन सारे सवालों के जवाब दिए जाएंगे और बताया जाएगा कि कराची में हल्का बंदियां भारी सियासी मसला बन गयी। राब्तों में तेजी, पुराने हरीफ हलीफ बन गए। इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट से रजू कर लिया। वज़ीर आला पंजाब के एतमाद का वोट, इमरान खान ने पार्टी रहनुमाओं को टास्क सौंप दिया। 11 जनवरी से कबल हर सूरत एतमाद का वोट लेने की हिदायत। नाज़रीन, पाकिस्तानी मीडिया में सिर्फ एक ही चाट मसाला है और वो हमारे हर दिल अजीज शेख रशीद साहब, जो अपनी तेजोतन पेश गोइयों और दावों से PDM को तड़पाते रहते हैं। अब शेख साहब ने एक और ऐसा दावा किया है जिससे अवाम को ये बात कन्फर्म हो गई है, आम इंतखाबात अब ज्यादा दूर नहीं। जबकि ये भी इतलात हैं कि इमरान खान बहुत जल्द आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात करने वाले हैं, जिसमें मुल्क की सियासत में आइंदा के लाए अमल पर तबादला ख्याल होगा और PDM से मुतालिक अहम गुफ्तो शनीद की जाएगी। लेकिन क्या आर्मी चीफ PDM को इक़्तिदार से हटाने के लिए इमरान खान से हाथ मिलाएंगे? शेख रशीद ने आम इंतखाबात का क्या टाइम फ्रेम बताया है? क्या MQM PDM को धोखा दे रही है या अपनी अलग सियासत चमकाने के धन में लगी है? ये भी डिस्कस किया जाएगा कि इमरान खान का मास्टर स्ट्रोक्स कमाल कर गया, इलेक्शन का फैसला हो गया। पीपल्स पार्टी पंजाब ने अचानक तोपों का रुख नून लीग की तरफ कर दिया। शहबाज शरीफ एक्सपोज हो गए। इस आग कितने पानी में है ये भी दुनिया को पता चल गया। इमरान खान ने व्हाइट पेपर जारी करके इम्पोर्टेड हुकूमत का पोल खोल दिया। पाकिस्तान की मुईशत तबाही की तरफ गामजन, महंगाई का पारा एक बार फिर हाई, मुल्क दिवालिया होने के करीब पहुँच गया। कौम इलेक्शन की तैयारी करे, शेख रशीद का अवाम के नाम अहम पैगाम। नाज़रीन, PDM का वो वक्त शुरू हो गया जिससे कभी खान साहब को गुजरना पड़ा था, लेकिन यहाँ फर्क सिर्फ इतना है कि इमरान खान को साजिश के जरिए इक़्तिदार से हटाया गया और PDM को इनकी नाअहली और नालायकी की वजह से हटाया जाएगा। लेकिन हमारी इस वीडियो में मुद्दे की बात यह है कि क्या जनरल आसिम मुनीर इमरान खान से मुलाकात करके कोई अहम फैसला लेने वाले हैं? इस पर बात करने से पहले हम आपको बता दें कि मरियम नवाज को नून लीग में अहम तरीन ओहदा क्यों दिया गया। ताज़ा तरीन मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मरियम नवाज को मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर बनाने की वजह सामने आ गई है। इन्हें नवाज शरीफ की मुदाखलत पर पार्टी के सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर बनाया गया। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने मरियम नवाज को पार्टी की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मुकर्रर किया, जिसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। मरियम नवाज को पार्टी का चीफ ऑर्गेनाइजर बनाने के साथ मुस्लिम लीग नून की तंजीम नौ और तमाम सतह पर पार्टी को रीऑर्गेनाइज करने की जिम्मेदारी भी तफवीज कर दी गई है। मरियम नवाज को पार्टी में इतनी बड़ी जिम्मेदारी सौंपे जाने की असल वजह इस ऐलान के कुछ देर बाद ही सामने आ गई है और पार्टी ज़राए ने बताया कि मरियम नवाज को इनके वालिद नवाज शरीफ की मुदाखलत पर पार्टी की चीफ ऑर्गेनाइजर और सीनियर नायब सदर बनाया गया। ज़राए नून लीग का कहना है कि नवाज शरीफ अपने छोटे भाई और मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के पार्टी अमूर चलाने और रीऑर्गेनाइजिंग से मुतमिन नहीं थे और इन्होंने मुतअद्दिद बार शहबाज शरीफ को पार्टी अमूर पर तवज्जो देने की हिदायत की थी। ज़राए के मुताबिक मरियम नवाज ने कई बार नवाज शरीफ को शिकायत की थी कि सीनियर लोग नजरअंदाज करते हैं। मरियम नवाज ने चीफ ऑर्गेनाइजर बनते ही पार्टी खवातीन को मुतहरिक करने के लिए तजावीज मांग ली है, जबकि इनके जल्द वतन वापस आने का भी इम्कान है। नाज़रीन, उधर इतलात है कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास में आम इंतखाबात कब करवाने हैं इसका तायुन कर लिया गया, बस शेड्यूल बनना बाकी रह गया है। इसकी तस्दीक साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने भी कर दी है। रिपोर्ट्स के मुताबिक साबिक वज़ीर दाखिला और अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद ने कहा कि इलेक्शन का पैगाम दे दिया गया है, अब शेड्यूल तय करना बाकी है। ट्विटर पर जारी किए गए अपने एक बयान में शेख रशीद ने कहा कि कौम इलेक्शन की तैयारी करे, इलेक्शन ही सियासी मुआशी इस्तेहकाम लाएगा। शेख रशीद ने कहा कि वज़ीर खारजा और वज़ीर दाखिला अफगानिस्तान के मामले पर सोच समझ कर बयान दें। बिलावल भुट्टो सैलाब ज़दगान के बच्चों के साथ तस्वीर खिंचवाने की बजाय इनकी मदद करें। 8 बजे दुकानें बंद करने के मामले पर हुकूमत को चाहिए कि सूबों और ताजर तंजीमों को एतमाद मिले। यहाँ कौमी सलामती कमेटी के इजलास से मुतालिक भी बताते चलें कि कौमी सलामती कमेटी के इजलास में पाकिस्तान में दहशतगर्दी को बर्दाश्त न करने के आज़म का अयादा करते हुए कशीदगी फैलाने वालों या तमाम तंजीमों से पूरी ताकत के साथ निमटने का आज़म दोहराया गया। इलामी में बताया गया कि कौमी सलामती का तस्वुर मुआशी सलामती के गिर्द घूमता है और ये कि मुआशी खुद इन्हसारी या खुद मुख्तारी के बगैर कौमी खुद मुख्तारी
اور وقار پر دباؤ آتا ہے۔ اجلاس میں ملک کی معاشی صورتحال اور ان چیلنجز کا جامع انداز میں جائزہ لیا گیا، جس کا خاص طور پر پاکستان کے کم آمدنی اور متوسط طبقے سے تعلق رکھنے والے عوام کو سامنا ہے۔ ناظرین، FBI کے سابق چیئرمین شبر زیدی نے پیشگوئی کی ہے کہ نگراں سیٹ اپ مارچ تک قائم ہو جائے گا۔ ایک ٹویٹ میں اس تبدیلی کا سال واضح کیے بغیر انہوں نے کہا کہ عام انتخابات جولائی میں ہوں گے اور نئی حکومت IMF سے معاملہ طے کرے گی اور پروگرام بحال کرے گی۔ انہوں نے ان تجاویز کی کوئی وجہ نہیں بتائی۔ اپنی ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ میں کوئی غیر آئینی چیز تجویز نہیں کر رہا۔ مستقبل کے سیٹ اپ کے حوالے سے میں اپنا موقف واضح کر دینا چاہتا ہوں۔ کوئی اور بات پاکستان، PTI، PDM اور عوام کے لیے خودکشی کے مترادف ہوگی۔ اس سے قبل انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ IMF اور حکومت کے درمیان ڈیڈ لاک کے بعد حکومت کو 4 ہفتوں کا وقت دیا گیا کہ نگراں حکومت کا فیصلہ کر لیا جائے۔ شبر زیدی کی ٹویٹ کو ٹیکنوکریٹ حکومت کے حوالے سے جاری افواہوں کے تناظر میں اہم سمجھا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے پہلی مرتبہ خیال گزشتہ ماہ اس وقت سامنے آیا جب شبر زیدی کی ملک کی معیشت کے حوالے سے ایک اہم عہدیدار سے ملاقات ہوئی تھی اور انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ انہیں مجوزہ ٹیکنوکریٹ حکومت کے ساتھ کام کرنے کی پیشکش کی گئی ہے۔ ناظرین، اب آپ کو بتائیں کہ یہاں پر عمران خان نے ماسٹر اسٹروک کھیلا ہے۔ عمران میر ہیں، انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ عمران خان کے نئے آرمی چیف کے ساتھ ملاقات کی خواہش کا اظہار سامنے آیا کہ جو بھی معاملہ ہے اکٹھے بیٹھتے ہیں۔ صدر عارف علوی اس ملاقات کے اندر اور ہو سکتا ہے کہ دوسری جانب سے بھی یہی خواہش ہو۔ صدر عارف علوی اس ملاقات کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے۔ اس ملاقات کا ایجنڈا کیا ہوگا؟ ماضی کی تلخیوں کو بھلا کر آگے چلنے کی خواہش کا اظہار، یعنی کہ ہم نے جو ماضی میں ہوا اس کی تلخیوں کو ہمارے حال اور مستقبل پر اثر انداز نہیں ہونا۔ پیغام چیف کو پہنچایا گیا، جس پر چیف نے ملاقات کو آگاہ کر کے وزیر اعظم سے وقت مانگا۔ چیف کے جو باس ہیں بدقسمتی سے شہباز شریف ہیں، چیف نے انہی سے آئین کے مطابق، قانون کے مطابق انہیں آگاہ کرنا ہوتا ہے اور یہ بڑا اہم ہوتا ہے۔ جس طرح شہباز شریف کہتے ہیں کہ جنرل باجوہ عمران خان سے ملے، میرے سے اجازت لی تھی، اب پتہ نہیں لی تھی یا نہیں، مگر اب یہ اطلاعات ہیں کہ اہم ترین چیزوں پر فیصلے ہونے ہیں، کیونکہ پنجاب میں خان کو شکست دینا عملاً ناممکن ہو گیا ہے۔ اس کی وجہ سے ہی اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف بھی عدم اعتماد کی تحریک واپس لے لی ہے۔ اب یہاں پر نون لیگ نے اپنی توپوں کا رخ اسٹیبلشمنٹ کی طرف کر دیا ہے۔ ناظرین، اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے پاکستان تحریک انصاف کے اراکین اسمبلی کے استعفے ایک ساتھ منظور کرنے سے معذرت کر لی ہے۔ استعفوں کی منظوری اور دیگر اہم معاملات پر اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف سے پاکستان تحریک انصاف کے وفد کی ملاقات ختم ہو گئی۔ ذرائع نے بتایا کہ ملاقات بے نتیجہ رہی اور اسپیکر نے PTI کے تمام اراکین کے استعفے ایک ساتھ منظور کرنے سے معذرت کر لی۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے PTI وفد پر واضح کر دیا کہ اراکین کے استعفے آئین اور اسمبلی قواعد کے مطابق ہی منظور کیے جائیں گے۔ یہ بھی بتاتے چلیں کہ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے استعفوں کی منظوری کے معاملے پر PTI وفد کو بلایا تھا، جس پر سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کی قیادت میں PTI وفد نے راجہ پرویز اشرف سے ملاقات کی تھی۔ اس ملاقات میں PTI وفد نے موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے استعفے کسی انٹرٹینمنٹ کے لیے نہیں دیے کہ ایک ایک کر کے بلایا جائے، ہم نے اجتماعی استعفے اس لیے دیے ہیں کہ عام انتخابات کی راہ ہموار کی جائے۔ ناظرین، ادھر عمران خان نے ملک میں عام انتخابات کے لیے جو اہم ترین سٹیپ لیا، اس نے شہباز حکومت کو چکرا کر رکھ دیا، کیونکہ یہ بات PDM کو واضح ہو گئی ہے کہ اسمبلیاں بھی تحلیل ہوں گی اور عام انتخابات بھی جلد ہی ہوں گے، اس لیے ٹیکنوکریٹ حکومت آنے کا شور مچایا جا رہا۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق سابق وزیر اعظم تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا کہ موجودہ حکومت نے افغانستان سے واپس آنے والے طالبان پر توجہ نہیں دی، جو دہشت گردی کی تازہ لہر کی وجہ ہے۔ ترکی کے اسکالر اور طلباء سے آن لائن گفتگو میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عمران خان نے کہا کہ پاکستانی طالبان اور افغانی طالبان میں فرق ہے۔ انہوں نے کہا کہ سوویت یونین کے خلاف جنگ میں افغان طالبان کا ساتھ پاکستانی پشتونوں نے دیا، اس وقت ان سے کہا گیا کہ یہ جہاد ہے، کیونکہ یہ بیرونی حملہ آوروں کے خلاف ہے۔